पहिया जाम हड़ताल पर मिनी मज़ा और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स में फूट। मिनी मज़ा एसोसिएशन ने हड़ताल खत्म कर दी। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत में डेडलॉक बरकरार। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का हड़ताल जारी रखने का ऐलान। सदर एसोसिएशन नबील महमूद बोले, मुतालबात तस्लीम होने तक हड़ताल जारी रहेगी। हुकूमत ने मुज़ाकरात के नाम पर फिर लॉलीपॉप दे दिया। मिनी मज़ा एसोसिएशन के दोनों धड़ों ने हड़ताल खत्म कर दी। ट्रांसपोर्टर्स के हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कामयाब। 5 रोज तक जाम रहने वाला पहिया चल पड़ा। ट्रांसपोर्ट काउंसिल अलायंस में 15 गुड्स ट्रांसपोर्ट तंजीमें शामिल थीं। हुकूमत ने तमाम मुतालबात मान लिए। डीजल की कीमतों में रोजाना रद्दोबदल पर नज़रसानी के लिए कमेटी कायम कर दी। पेट्रोलियम मसवाद की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 325 रुपये 43 पैसे पर बरकरार। डीजल की कीमत 383 रुपये 95 पैसे रहेगी। कीमतों का इतलाक एक दिन के लिए किया गया है। उधर पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में कमी न करने पर शहरी बरहम। शहरियों ने पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। गैस का बहरान, सुई गैस वाए प्रेशर भी इंतहाई कम। शहरी एलपीजी इस्तेमाल करने पर मजबूर। दुकानदारों की चांदी। एलपीजी सरकारी कीमत के बजाय 380 से 450 रुपए किलो में फरोख्त। ना चूल्हा जल रहा है, ना सिलेंडर सस्ता मिल रहा है। जाएं तो जाएं कहां, शहरियों की दुहाई। जिले इंतजामिया दूध दही की सरकारी कीमतों पर फरोख्त यकीनी बनाने में नाकाम। दूध 170 के बजाय 220 से 240 रुपए फी लीटर फरोख्त। दही मार्केट में 240 रुपए से 260 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। शहरियों का जिले इंतजामिया से दूध दही के सरकारी रेट्स पर फरोख्त यकीनी बनाने की हिदायत। ओपन मार्केट में मुनाफाखोरों का राज। सरकारी रेट लिस्ट नजरअंदाज। दुकानदार मनमाने रेट पर फल और सब्जियां फरोख्त करने लगे। लहसुन, अदरक, आलू, भिंडियां भी महंगी। फल भी आम आदमी की पहुंच से बाहर हो गए। आम 310 के बजाय 450 रुपए हो गए। गर्मा, खजूरें, अमरूद, नाशपाती भी 40 से 70 रुपए महंगी हो गई। चिकन आम आदमी की पहुंच से दूर। सरकारी निकनामा कागजों तक महदूद। ब्रायलर गोश्त का सरकारी रेट 504 रुपए फी किलो मुकर्रर। मार्केट में ब्रायलर गोश्त 600 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। शहरियों का इंतजामिया से सरकारी निकनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाने का मुतालबा। ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार। गर्म मसाला जात की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। 100 ग्राम 4 मगज 120, चारों गोंदा 180, किशमिश 150 रुपए में फरोख्त। 125 ग्राम सफेद तिल 130, गोंद कतीरा 280, तुख्म लंगा 150 रुपए में फरोख्त। 100 ग्राम किलवंजी 150, चाट मसाला 80 रुपए में फरोख्त। शहर के ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार। चावल 320 से 640 रुपए किलो में फरोख्त। चीनी की कीमत 160 से 165 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। घी दर्जे अव्वल से स्वयं तक 490 से 600 रुपए किलो में फरोख्त। गरीब तबके के लिए महंगी महीने भर का राशन लेना मुश्किल हो गया। हरबंसपुरा में कनाल रोड पर ट्रैफिक हादसा। 5 अफराद जान बहक, 1 बच्चा जख्मी। तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर दरख्त से टकरा गई। कार की जद में आकर 2 राहगीर 3 कार सवार जान बहक हुए। जान बहक अफराद में 15 साल मुजम्मिल, 18 साल नुमान, 20 साल अब्दुर्रहमान शामिल। 17 साल फुरकान और 19 साल जुनीद भी जान बहक हो गए। ज़हनी माजूर लड़की से थाने में मुबैना ज्यादती का हसास मुकदमा। हाई प्रोफाइल करार दिए गए मुकदमे में मौसर प्रोसिक्यूशन सामने न आ सकी। तफ्तीशी अफसर को मुकम्मल रिकॉर्ड समेत तलब किया गया, ताहम वो पेश न हुआ। तफ्तीशी की अदम पेशी के बावजूद प्रोसिक्यूशन की जानिब से मौसर कार्रवाई न हो सकी। नाक़िस प्रोसिक्यूशन ने केस की निगरानी पर सवालात खड़े कर दिए। मानसून स्पेल के शहर में डेरे, बादल आज भी बरसेंगे। दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। ज्यादा से ज्यादा 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। हवा में नमी का तनासुब 77% रिकॉर्ड। एयर क्वालिटी इंडेक्स पर आलूदगी की शरह 113 पर पहुंच गई। सनतकारों के 56 करोड़ 32,82,000 के चेक डिसऑनर होने का इंकशाफ। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 ने ऑडिट पैरा की तस्दीक के लिए रिकॉर्ड तलब कर लिया। पेडबिक ने बैंक्स को 56 करोड़ 32,82,000 के चेक भिजवाए जो डिसऑनर हो गए। रकम की वसूली के लिए सनतकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की सिफारिश।
حکومت پنجاب کی پیپر لیس مہم، محکمہ تعلیم 2027 سے کالجز میں مینول داخلے نہیں کرے گا، تمام کالجز کے داخلے آن لائن ہوں گے۔ پراسپیکٹس کا اجرا، فارمز کا اجرا بھی پیپر لیس ہوگا، آن لائن پراسپیکٹس کا اجرا، آن لائن فارم، آن لائن فیسوں کی وصولی ہوگی۔ ڈاکٹر کو تاوان کے لیے اغوا کرنے کا مقدمہ، اے ٹی سی نے 2 ملزمان کو بری کر دیا، ملزم مطلوب عرف نامی اور سجاول کو بری کیا گیا۔ مدعی اور ملزمان میں سمجھوتا ہونے پر فیصلہ ہوا، ملزمان کے خلاف 2023 میں تھانہ شمالی چھاؤنی میں مقدمہ درج ہوا تھا۔ نئے تعینات ہونے والے ڈی جی پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس نے چارج سنبھال لیا، بریگیڈیئر محمد رضوان کو چند روز قبل کمانڈر پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس تعینات کیا گیا تھا۔ گزشتہ روز کمانڈ کی تبدیلی کی باقاعدہ تقریب منعقد ہوئی تھی۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش پر سپورٹ، انویسٹیگیشن ونگ ڈویژنل ایس پیز کی شرکت۔ قتل، اقدام قتل، امانت میں خیانت، چیک ڈس آنر، اغوا، چوری کے 24 مقدمات زیر بحث، افسران تفتیش تبدیلی سے متعلق احکامات جاری کیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے مشیر علی مصطفیٰ ڈار کی ملاقات، پنجاب اے آئی ویژن 2029 کی باضابطہ لانچنگ پر مشاورت، علی ڈار نے اے آئی آفس کی گزشتہ 2 ماہ کی کارکردگی پر بریفنگ دی، پنجاب میں قائم پہلے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پال ڈلیوری یونٹ سے متعلق آگاہ کیا۔ ورلڈ بینک کے وفد کی واسا لاہور ہیڈ آفس آمد، ایم ڈی واسا لاہور غفران احمد نے ورلڈ بینک وفد کا استقبال کیا، ایم ڈی واسا کی زیر صدارت وفد کے ساتھ اجلاس، ڈائریکٹر واسا مدثر جاوید نے ترجیحی منصوبوں پر ورلڈ بینک کو بریفنگ دی۔ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، وفد نے واسا لاہور کی کارکردگی اور اقدامات کو سراہا۔ پی پی 46 سیالکوٹ سے آزاد امیدوار روبا ڈار کی الیکشن پٹیشن خارج، الیکشن ٹریبیونل کے جج محمود مقبول باجپا نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا، درخواست الیکشن ایکٹ 2017 کے شق 144 کے رول 1 پر پورا نہیں اترتی، درخواست میں بیان حلف جاری کرنے والے کا شناختی کارڈ نمبر درج نہیں ہے، فیصلے کی تحریک مسلم لیگ نون کے چودھری فیصل اکرام کامیاب قرار پائے تھے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کا بڑا اقدام، ضابطہ فوجداری سی آر پی سی میں ترامیم کے لیے کمیٹی تشکیل، فوری اور تیز ترین انصاف کی فراہمی کے لیے 9 رکنی کمیٹی قائم کی گئی، ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل ناصر چوہان کمیٹی کے کنوینر مقرر، کمیٹی کو اصلاحاتی ترامیم کی رپورٹ جلد پیش کرنے کی ہدایت۔ یوم آزادی پر بہترین سیکیورٹی انتظامات، آئی جی کی فورس کو شاباش، اہلکاروں سمیت سینئر افسران نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ یوم آزادی پر 108 قانون شکن پکڑے، 91 مقدمات درج کیے گئے، ویلنگ پر 101 ملزمان گرفتار، 85 مقدمات درج ہوئے۔ سول لائنز اور سٹی ڈویژنز پولیس کا اجلاس، صدارت سی سی پی او بلال صدیق میانہ نے کی، قیام امن، کرائم کنٹرول اور پبلک سروس ڈلیوری کا تفصیلی جائزہ، سی سی پی او کی سود خوروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت، شہر سے منشیات کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات کا بھی حکم۔ پنجاب میں بڑے مزارات کی ڈیجیٹل مانیٹرنگ کا آغاز ہو گیا، وزیر اوقاف چودھری شافع حسین نے کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کا افتتاح کر دیا۔ پہلے مرحلے میں لاہور اور ملتان کے 4 مزارات کی ڈیجیٹل مانیٹرنگ ہوگی، دوسرے مرحلے میں مزید 8 مزارات کو شامل کیا جائے گا، جدید کیمروں سے مزارات کی مانیٹرنگ ہوگی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا اہلیان ملتان کے نام، نیشنل چیمپئنز کپ کے حوالے پیغام، آج شائقین کرکٹ کو ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں آ کر میچ دیکھنے کی دعوت، بولے اپنے دوستوں اور فیملیز کے ساتھ آئیں اور میچ انجوائے کریں۔ شائقین کے لیے جشن آزادی کے حوالے سے آج رات 10 بجے بڑا سرپرائز ہوگا۔ ایکسپو سینٹر میں انڈسٹری میٹس اکیڈمیا 2026 کا انعقاد، سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن نے اہتمام کیا، وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کی بطور مہمان خصوصی شرکت، شعبہ تعلیم، صنعت، تخلیقی شعبے اور اہم اسٹیک ہولڈرز کی شرکت، شہریوں کی جانب سے طلباء کے کام کو سراہا گیا۔